क्लास सबक नंबर 6 पंचायत की पढ़ाई के बाद हम इसके खुलासे की तरफ आते हैं। तो खुलासे में ये कि जमन शेख और अलगू चौधरी में बड़ी गहरी दोस्ती थी। दोनों में शराकत की खेती बाड़ी थी, वो दोनों खेती बाड़ी करते थे, दोनों को एक दूसरे पर बहुत ज्यादा भरोसा था। इनकी दोस्ती का आगाज बचपन से ही से हो गया। ये दोनों दोस्त शेख जमराती के शागिर्द थे। चौधरी अलगू उस्ताद की हिदमत पर ज्यादा भरोसा करते थे, जबकि जमन शेख ये समझता था कि इल्म का हासिल होना उस्ताद की दुआ से होता है। यानी कि वो ये नहीं समझते थे कि मेहनत करने से इल्म हासिल होता है, बल्कि वो ये कहते थे कि उस्ताद की दुआ से जो है वो इल्म हासिल होता है। इन दोनों के मुकाबले में इनके उस्ताद शेख जमराती शागिर्दों पर सख्ती के कायल थे। चूंकि जमन पढ़ाई की तरफ ज्यादा तवज्जो नहीं देते थे, इसलिए ज्यादा मार पड़ती थी। जब जमन जवान हुआ तो इसकी शोहरत इर्द गिर्द के देहातों में लड़ाई बड़ाई की हुई, यानी कि वो जो है वो दूसरों से लड़ते झगड़ते थे। शेख जमन की एक बूढ़ी खाला थी, इसके पास थोड़ी सी जमीन थी। जमन ने इसे सब्ज बाग दिखाया, यानी कि उनकी खूब खातिर मदारत करने का जो है उन्हें ख्वाब दिखाया कि आप मेरे पास रहें। तो इन शराइत को मानते हुए खाला ने जो है वो जमीन उसके नाम करने का इरादा कर लिया। मगर चंद महीनों बाद जमन शेख ने आंखें फेर ली। खाला गरीब जो है उसका कोई पुरसाने हाल नहीं था, यानी कि पुरसाने हाल कोई उन्हें पूछने वाला नहीं था। अब आते हैं सफा नंबर 37 की तरफ। मगर चंद महीनों बाद ही जुम्मन शेख ने जब आंखें फेरी, कोई उनका पूछने वाला नहीं था। जब उसने जुम्मन से बात की तो जुम्मन ने कुछ भी देने से साफ इनकार कर दिया। यानी कि खाला ने कहा कि अगर तुम मुझे खाने पीने के लिए बहुत कम देते हो तो तुम ऐसा करो कि मेरा 1 महीने का खर्चा दे दिया करो। जमन के देवर देखते हुए खाला ने फौरन पंचायत बुलाने का इरादा किया। जमन को पंचायत का कोई भी डर और खौफ नहीं था, क्योंकि इस गांव के सब लोग जो हैं वो इससे डरते थे, इसके खिलाफ नहीं जा सकते थे। इसने हाला से कहा, आप बिलाशुबा पंचायत से फैसला करवा सकती हैं। हाला कई दिन तक आसपास के गांव में लोगों को पंचायत का पैगाम देती रही। वो जमन शेख के दोस्त अलगू चौधरी के पास भी आई और उसे भी पंचायत में आने के लिए कहा, लेकिन अलगू चौधरी ने इनकार कर दिया। उसने कहा कि मैं आऊंगा तो सही पंचायत में, लेकिन मैं अपनी जुबान नहीं खोलूंगा, यानी कि मैं कुछ भी ना बोलूंगा। शाम को पंचायत शुरू हुई तो खाला ने पंचायत में अपना मौकफ बयान किया। पंचायत में मौजूद रामधन मिश्र जो हैं उन्होंने सरपंच से कहा कि खाला ने अलगू चौधरी को अपना सरपंच मुकर्रर किया। अलगू चौधरी परेशान हो गया कि वो दोस्त के खिलाफ फैसला कैसे करे, और जमन शेख की मुराद भर आई कि अब मुझे कोई खतरा नहीं। यानी कि अब उसे ये था कि वो मेरा दोस्त है और वो मेरे खिलाफ कभी भी कोई फैसला नहीं दे सकता। लेकिन अलगू चौधरी मनसब की कुर्सी पर बैठा, उसे अपनी जिम्मेदारी का एहसास हुआ था। उसने हक व इंसाफ से काम लेते हुए जमन चौधरी के खिलाफ फैसला दे दिया, और इस फैसले ने अलगू चौधरी और जमन शेख की दोस्ती की जड़ें हिला दी। यानी कि दोस्त दोनों जो हैं वो एक दूसरे के खिलाफ हो गए। अलगू चौधरी जो है उसके पास बैलों की एक जोड़ी थी, एक बड़ी खूबसूरत जोड़ी थी। इस पंचायत के 1 माह बाद अलगू चौधरी का एक बैल मर गया। अलगू को इस बात का अंदेशा था कि जमन शेख ने इसे जहर दिलवा दिया। अकेला बैल अलगू चौधरी के किसी काम का ना था। उसने वो बैल समझू सेठ के हाथ बेच दिया, और समझू सेठ ने बैल का 1 माह का उधार किया। उसने बैल से खूब काम लिया, लेकिन उसे खाने पीने के लिए कुछ ना देता था। कभी कभार मंडी में खुश्क घास उसके आगे डाल देता, और रोजाना 3-3, 4-4 चक्कर जो है उसे मंडी के लगवाता था। अब आते हैं सफा नंबर 40 की तरफ आते हैं। एक दिन समझू सेठ जो है वो कई बोरे कनस्तर और गुड़ के जो है वो बैल पर लाद कर ले जा रहा था। उसने चूंकि बैल को बिल्कुल भी कोई आराम ना करने दिया। जब उसने चौथा जो है वो फेरा, यानी कि जो खेवे का मैंने जिक्र किया था, वो लगवाने के लिए बैल को आमादा किया, तैयार किया, और उस पर दूना बोझ लाद दिया, तो क्या हुआ कि बैल जो है वो खड़ा ना हो सका। वो एकदम से नीचे गिरा और मर गया। बैल की ये हालत देखकर जो है वो उसकी अपनी हालत खराब हो गई कि बैल जो है वो अब अपनी ताकत से जवाब दे बैठा है। वो जमीन पर गिर गया। लिहाजा उसने पूरी कोशिश की कि वो इसे घर किसी तरह ले जाए। चूंकि वो घर नहीं जा सकता था तो उसने रात यहीं पर जागने का इरादा कर लिया। रात चूंकि सारा दिन जो है वो फेरे लगाता रहा, चक्कर लगाता रहा, और 200-400 रुपए की उसकी कमाई भी हो गई थी, और उसे इस बात की फिक्र थी कि वो पैसे जो है वो कहाँ रखे। लिहाजा जब रात को उसने रहने का इरादा कर लिया तो अपनी कमर पर उन पैसों को बांध दिया और सो गया। सुबह हुई, एकदम से पोक फूटी। सुबह हुई तो देखा कि जो 200-400 रुपए थे वो भी उसकी कमर से गायब हो चुके थे, और जो कनस्तर वगैरह थे वो भी
اپنی گاڑی پر نہیں تھے۔ سیٹھانی جی نے جب یہ حادثہ سنا تو وہ خوب رونا دھونا انہوں نے شروع کر دیا اور الگو چودھری کو گالیاں دینے شروع کر دی کہ اس نے ہمیں منحوس بیل دیا اور یہ سب کچھ جو جتنے بھی کام ہیں یہ صرف الگو چودھری کے کیے ہوئے ہیں۔ لہٰذا جب بھی الگو چودھری جو ہے وہ ان کے دروازے پر آتا اور اپنی قیمت مانگتا تو سیٹھ اور سیٹھانی جو ہے وہ دونوں اس کے ساتھ جھگڑا کرتے اور برے طریقے سے اور برے لہجے سے ان دونوں کے خلاف ہو جاتے اور اس سے لڑائی کرتے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ یہ جو جھڑپ تھی ان دونوں کی وہ لڑائی میں بدل گئی، بہت زیادہ دونوں میں جھگڑا ہوا۔ سیٹھانی جی جذبے کے مارے گھر سے نکل پڑی، سوال و جواب ہوئے، بحث مباحثہ ہوا اور سیٹھ جی نے جو ہے وہ اپنے گھر کا دروازہ بند کر لیا۔ گاؤں کے کئی معزز لوگوں نے جو ہے وہ انہیں سمجھانے کی کوشش کی اور سیٹھ جی کو دلاسا دیا کہ آپ اس طرح جھگڑا کرنے کے بجائے بہتر ہے کہ پنچایت کر لیا کریں اور پنچایت میں جو بھی فیصلہ ہو آپ دونوں اسے مان لیں۔ پنچایت کی تیاریاں ہونے لگیں، دونوں فریقین نے جو ہے وہ گول بندی یعنی کہ گروہ بنانے شروع کر دیے۔ اب پنچایت جب شروع ہوئی تو رام دھن مصر نے کہا کہ اب آپ جو ہے چودھری صاحب کس کو اپنا پنچ بناؤ گے۔ صفحہ نمبر 41 کی طرف آتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سمجھو سیٹھ ہی چن لے۔ سمجھو سیٹھ کھڑے ہوئے اور کڑک بولے یعنی کہ بڑے غصے سے بولے، میری طرف سے شیخ جمن کا نام لو۔ الگو نے پہلا نام جمن کا سنا تو ایک دم سے وہ حیران رہ گئے، یعنی کہ ان کا کلیجہ دھک سے ہو گیا، ڈر گیا کہ ایسا لگا کہ جیسے کسی نے ان کے منہ پر تھپڑ دے مارا ہے، کیونکہ انہیں اپنا وقت یاد آ گیا کہ جب انہوں نے فیصلہ کیا تو انہوں نے اس طرح سے فیصلہ کیا تھا کہ اپنی دوستی نہیں دیکھی، صرف اور صرف انصاف کو دیکھا۔ چودھری نے بڑے مایوسی والے انداز سے کہا کہ ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اس کے بعد 4 نام تجویز کیے گئے۔ اب الگو جو ہے وہ پہلا زخم کھا چکے تھے اور ہوشیار ہو گئے۔ خوب جانچ پڑتال کی، یعنی کہ بڑے سوالات ہوئے، ایک دوسرے سے جیرا ہوئی، سرپنچ کا بھی انتخاب کیا گیا۔ الگو اب اس فکر میں تھے کہ اس مرحلے کو وہ کیسے طے کریں کہ جو جانچ پڑتال کا اور سوال جواب کا ہے۔ یک سمجھو سیٹھ کے ایک عزیز گوڈر شاہ بولے، سمجھو بھائی سرپنچ کیسے بناتے ہو، یعنی کہ کیسے تم جو ہے سرپنچ کا سربراہ بناتے ہو۔ سمجھو کھڑے ہو گئے اور بڑی اکڑ کر بولے شیخ جمن کو۔ رام دھن مصر نے چودھری کی طرف بڑی ہمدردی والے انداز سے دیکھا، یعنی کہ اس انداز سے دیکھا کہ انہیں پتہ چل گیا تھا کہ ایک دن شیخ جمن کا جو فیصلہ تھا وہ انہوں نے کیا تھا اور شیخ جمن آج تک اس فیصلے کو نہیں بھولے اور ان سے انتقام لینے کی ٹھان رہے ہیں۔ انہوں نے پوچھا تو انہوں نے کہا الگو کیا تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ انہوں نے کہا نہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ الگو نے قسمت ٹھونک لی یعنی کہ جو بھی کوئی میری قسمت میں فیصلہ ہوگا میں اسے کروں گا۔ بڑے حسرت ناک لہجے میں بولے مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ شیخ جمن کو اپنی عظیم الشان ذمہ داری کا احساس ہوا۔ جب وہ اس مسند پر بیٹھے تو انہیں معلوم ہوا کہ اب مجھے ایک ذمہ داری دی گئی ہے، اس سوچ میں کہ میں ایک انصاف کی کرسی پر بیٹھا ہوں اور اس پہ میں جو بھی انصاف کروں گا وہ خدا کا حکم ہوگا، لہٰذا حق اور سچ کو مجھے اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے۔ پنچایت شروع ہوئی، دونوں فریقین نے اپنے حالات بیان کیے، جرا ہوئی اور اس میں گواہ وغیرہ بھی شامل کیے گئے۔ فریقین کے جو مددگار تھے یعنی کہ جو فریق تھے ان کے جو مددگار تھے انہوں نے بات کو بڑا لمبا کرنے کی کوشش کی۔ جمن نے تمام حالات کو، تمام واقعات کو اور تمام باتوں کو بڑی غور سے سنا اور فیصلہ سنایا۔ الگو چودھری اور سمجھو سیٹھ جو ہیں پنچوں نے تمہارے معاملے پر غور کیا۔ سمجھو کو بیل کی پوری قیمت دینا واجب تھی، اس لیے کہ جب انہوں نے تمہیں بیل دیا تھا تو بیل کو کوئی بیماری نہیں تھی اور چونکہ تم نے اپنی قیمت ادا نہیں کی اب اس سے ان کو کوئی سروکار نہیں کہ تمہارا بیل زندہ رہتا ہے، مر گیا ہے یا بیمار ہے، کیونکہ انہوں نے تمہیں ایک صحت مند اور اچھا خاصا بیل دیا تھا، لہٰذا تمہیں جو ہے وہ بیل کی قیمت ادا کرنی چاہیے۔ رام دھن مصر نے کہا کہ قیمت کے علاوہ انہیں توان بھی دینا چاہیے۔ اب رام دھن مصر جو ہے یہ بھی چونکہ ان کے دوست تھے تو وہ کہتے ہیں کہ دوستی انہوں نے بھی یعنی کہ یہ نہیں دیکھا انصاف کے وقت کہ یہ میرے دوست ہیں، انہوں نے بھی فوراً کہا کہ تمہیں اس کا جرمانہ بھی دینا چاہیے، قیمت کے ساتھ جرمانہ بھی دینا چاہیے۔ سمجھو نے بیل کو چونکہ دڑا کر مارا ہے اور یہ اس نے ایک جاندار کے ساتھ زیادتی کی ہے، اس کا بھی اصل معاملے سے جو ہے وہ تعلق۔ گوڈر شاہ نے کہا سمجھو کے ساتھ کچھ رعایت ہونی چاہیے، یعنی کہ سمجھو سیٹھ جو ہے وہ اس کے ساتھ کچھ رعایت ہونی چاہیے کیونکہ اس کا نقصان ہوا، کیونکہ اس کا بیل مر گیا۔ تو جمن بولے اس کا کوئی تعلق واسطہ نہیں، کیونکہ اگر وہ بیل مرا تو وہ صرف ان کی اپنی غلطی سے مرا۔ الگو چودھری کی بھلا مانسی تھی کہ وہ انہوں نے جو ہے بہت زیادہ پیسے کا تقاضا نہیں کیا۔ جب الگو چودھری نے یہ دیکھا کہ جو فیصلہ ہے وہ سارے کا سارا ان کی طرف جا رہا ہے اور سب ان کی حمایت کر رہے ہیں تو وہ خوشی سے پھولے نہ سمائے۔
जो इस तरह से फैसला जो है वो पंचायत में मुकम्मल हुआ। पंचायत के मुकम्मल होने के बाद 1 घंटे के बाद जमन शेख अलगू के पास आए और उन्हें अपने गले लगाकर रोए कि भैया जब से तुमने मेरी पंचायत की है मैं दिल से तुम्हारा दुश्मन था। इस बात पर रोए कि मैं चूंकि तुम्हारा दुश्मन था और मैं तुम्हें अच्छा नहीं समझता था, लेकिन आज जब मैं पंचायत की उस कुर्सी पर, इंसाफ की उस कुर्सी पर बैठा हूं तो मुझे लगा कि कोई दोस्त किसी का दोस्त नहीं और ना कोई भाई किसी का भाई है, सिर्फ और सिर्फ इंसाफ है, इंसाफ के सिवा और कुछ नहीं। अलगू और जमन जो है उन दोनों का दिल साफ हो गया और उनका दोस्ती का जो मुरझाया हुआ दरख्त था वो फिर से हरा हो गया। लिहाजा अब वो चालों की यानी कि दंगा फसाद वाली जमीन पर नहीं बल्कि हक और सच की जमीन पर खड़े हैं। तो क्लास सबक नंबर 6 जो पंचायत है, हम आपको उसकी पढ़ाई, उसके अल्फाज मानी और उसका खुलासा करवा चुके हैं। उम्मीद है कि आप घर में इसे अच्छी तरह से याद करेंगे। अल्लाह हाफिज़। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।